देखते ही देखते कभी हुर्रियत फर्द के झंडे तले पहुंचा दी जाती हैं और कभी आलमी नज्म के झंडे तले, जो अवामी आज़ादी का कफील बनता है। अक्सर ज़मानों में लोग इस पर मुत्तफ़िक़ रहे हैं कि अक़ायद व नज़रियात की आज़ादी जब तक अक़ायद व नज़रियात और इनके इज़हार तक महदूद रहती है, जमाती नज़्म से इसका तसादुम नहीं होना चाहिए। लेकिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के अहद में ये बात न थी। फ़ारस और रोम की अक्सर जंगें मजहबी तासुब की बिना पर हुईं, बल्कि इसके बाद भी मसीही यूरोप और मुसलमानों के दरमियान सदीबी जंगें लड़ी गईं और इनकी आग महज इख्तलाफ अक़ायद के सबब मुद्दतों शोलाज़न रही। वजह यह थी कि इस ज़माने में मजहब को इज्तमाई ज़िंदगी की असास समझा जाता था। इसलिए जब कभी रियाया को लुत्फ़ व मेहरबानी से नवाजा जाता, उन लोगों को जिनका मजहब हुकूमत के मजहब से मुख्तलिफ होता, अजनबियों के ज़ैल में शुमार किया जाता था। वो चूंकि अपने आबाई अक़ायद पर कायम थे, इसलिए उन्हें वो हुकूक नहीं दिए जा सकते थे जो हुकूक हुकूमत अपने मजहब के प्यारों को देती थी। इस तसव्वुर के पेश नज़र हैरत की क्या बात है कि अगर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जाहिलियत के ज़माने में उन लोगों के दुश्मन थे जो बुतों के सिवा किसी और की परस्तिश करते थे, और ताज्जुब का कौन सा मौका है अगर वो अपने इन अबनाए कौम से बरसरे जंग रहते थे जिन्होंने अपने आबाई मजहब से रूगर्दानी इख्तियार कर ली थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ख्याल में इन मुर्तद्दीन को महज इसलिए मुआफ़ नहीं किया जा सकता था कि वो इल्म व हिकमत की दौलत से बहरावर थे, बल्कि शायद उनके इल्म और हिकमत ही ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की निगाह में उनका जुर्म शदीद तर कर दिया था। अवाम जाहिलों की पैरवी नहीं करते और ना उन्हें अपने अक़ीदों का मरकज़ बनाते हैं। वो तो उन्हीं फर्जंदाने कौम के पीछे चलते हैं जिनकी तलाश हक़ में वक्त, दिक्कत नज़र और मामला फहमी पर उन्हें एतमाद होता है। चुनाचे क़स बिन साइदा अल-अयादी अगर असनाब अरब की ऐबजोई करता है तो करे, वो नसरानी है और उसका नसरानी होना ही उसकी ऐबजोई के जवाज़ के लिए काफ़ी है। लेकिन ज़ैद बिन अम्र बिन नुफैल, वरक़ा बिन नौफल, उस्मान बिन अल-हवैरिस, अब्दुल्ला बिन जहश और इसी गिरोह के दूसरे मक्का वाले अगर बुतपरस्ती छोड़ के अपने अशार में तौहीद की इशाअत करते हैं तो उनका कोई उज़्र मस्मू नहीं हो सकता, और वो किसी हाल में कुरैश की दराज दस्तियों से नहीं बच सकते। उन्हें अगर उनके हाल पर छोड़ दिया जाता है तो वो अवाम को गुमराह कर देंगे और कुरैश की वहदत पारा पारा होकर रह जाएगी, बल्कि हो सकता है कि वो ज़मीन को फितना व फसाद की आमाजगा बना दें। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु और उनके साथियों का ये तशद्दुद ही था जिसने कुरैश की वहदत और मक्के की मंजिलत को बरकरार रखा। उनके खौफ से अहले दानिश की हिकमत सिर्फ उनकी अपनी ज़ात तक महदूद रही और वो दूसरों को अपने नक्शे कदम पर चलने की दावत देकर इन अकायद से रूगर्दा न कर सके जो उनके बाप दादा के वक्त से चले आ रहे थे। इन मुर्तद्दीन के खिलाफ सबसे ज्यादा सख्त, सबसे ज्यादा जर्री और सबसे ज्यादा बेरहम हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु थे। उनके मिजाज की सख्ती और गुस्से की तेजी ने उन्हें हद दर्जा तशद्दुद पसंद बना दिया था। हालांकि उस वक्त उनकी उम्र 25 बरस से ज्यादा न थी। उनके शबाब ने उनकी राय के तासुब को इंतहाई हदों तक पहुंचा दिया था और उनकी राय के तासुब की हिद्दत उनके मिजाज की सख्ती और बेरहमी से मिल गई थी। चुनाचे तारिकीन असनाम के खिलाफ उनकी जंग बड़ी शदीद होती थी और बुतों की ऐबजोई करने वालों पर उनका लौहा हमेशा तेज रहता था। उस वक्त अल्लाह ने अपने हुक्म से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कौम को हिदायत और दीन हक की तरफ बुलाएं। जब तौहीद की दावत फैलने लगी तो मक्का के गालिब बुत परस्तों ने बेदस्तोपा मुसलमानों को निशाना सितम बनाना शुरू कर दिया कि वो दरमांदा होकर दोबारा बुत परस्ती इख्तियार कर लें। इस नई दावत के मुखालिफिन में उमर इब्न अल खत्ताब का नाम सर फहरिस्त था। मुशरिकीन मक्का में वो सबसे ज्यादा मुसलमानों के दुश्मन थे, तरह तरह से उन्हें सताते और बाहर उन्वान तर्क इस्लाम पर मजबूर करते। इब्ने हशाम ने लिखा है कि एक दिन हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु कहीं तशरीफ ले जा रहे थे। उन्होंने देखा कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु एक लौंडी को मुसलमान होने के जुर्म में मार रहे हैं। मारते मारते थक गए तो छोड़ दिया और बोले, मैंने तुझे थक के छोड़ा है। लौंडी ने जवाब में कहा, यही खुदा ने तुम्हारे साथ किया है। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उस लौंडी को खरीद कर आज़ाद कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी दावत से हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को जो दुश्मनी थी वो किसी जहलो तासुब की बिना पर न थी। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु इस हकीकत को अच्छी तरह जानते थे कि मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा इल्म और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा हिकमत रखने वाला और कोई नहीं।
وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعض اقوال سے بھی متاثر تھے، لیکن اس کے باوجود نئی دعوت کے خلاف ان کی دشمنی میں اضافہ ہی ہوتا چلا گیا۔ جس مسلمان پر ان کا بس چلتا اسے ہرگز نہ چھوڑتے، یہاں تک کہ مسلمان ان کی ایذا رسانیوں سے عاجز آ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی یہ ساری اسلام دشمنی نتیجہ تھی ان کی اس رائے کا کہ اگر اس شخص کا اتباع کیا گیا تو مکے کا نظام درہم برہم ہو جائے گا اور اس کی حدود میں فساد کے شعلے بھڑک اٹھیں گے۔ مکہ والوں کا سکون انہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعوت سے کہیں زیادہ عزیز تھا، جس نے قریش کے اتحاد کو ضرب لگائی اور بلد حرام کی منزلت کو ذکر پہنچائی تھی۔ ان کے نزدیک اس دعوت پر صبر کرنے کے معنی یہ تھے کہ قریش کا اتحاد تیلیوں کی طرح بکھیر دیا جائے اور مکہ کا وقار اور احترام فنا کے گھاٹ اتار دیا جائے۔ اگر قریش محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متبعین کی دشمنی اور کمزور مسلمانوں کو دوبارہ اپنے دین پر لانے کی کوششوں سے باز آ جاتے ہیں تو مکہ کی ہوا اکھڑ جائے گی اور قریش عربوں کے منہ کا نوالا بن کر رہ جائیں گے۔ آخر ان بیچاروں کا گناہ کیا ہے جس کی پاداش میں ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جائیں؟ گناہ تو جو کچھ ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی معجز بیانی و قادر الکلامی کا ہے۔ یہ اسی کے بیان کا اعجاز ہے جس نے ان بے سہاروں اور اپنے آبائی مذہب سے پھر جانے والوں کی عقل کو اس کا حلقہ بگوش بنا دیا ہے۔ اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ختم کر دیا جائے نعوذ باللہ تو فتنہ فرو ہو جائے، فساد کے بادل چھٹ جائیں اور بلد حرام کا گیا ہوا سکون پھر واپس آ جائے، اور ایک شخص کا قتل کسی قبیلے بلکہ مکہ کے تمام قبیلوں کی نجات کے مقابلے میں کیا اہمیت رکھتا ہے۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ اس سے قریش کی اجتماعی حیثیت اور مکہ کے قومی نظام کو برقرار رکھنے کا موقع مل جائے گا۔ لیکن محمد کی باتیں بڑی دل آویز ہوتی ہیں، وہ لوگوں کو بڑے حسین پیرائے میں اپنی دعوت دیتا ہے۔ پھر وہ ایسا شخص ہے جسے قریش نے آج تک جھوٹ بولتے نہیں دیکھا، تو کیا اسے محض اس لیے قتل کر دیا جائے کہ وہ کہتا ہے اللہ میرا رب ہے اور اس لیے کہتا ہے کہ اس پر ایمان رکھتا ہے؟ لیکن اسے قتل کرنے یا اس سے نجات پانے کی سبیل کیا ہے؟ وہ تو بنو ہاشم میں سے ہے اور بنو ہاشم اس کے مددگار ہیں۔ پھر جو لوگ اس پر ایمان لائے ہیں، جنہوں نے اس کی دعوت قبول کر لی ہے اور ایک جماعت کی شکل میں اس کے ساتھ ہیں، ان میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جن کا تعلق معزز قبیلوں سے ہے، اور بنو ہاشم کی طرح ان کے قبیلے بھی ان کی حفاظت و مدافعت پر آمادہ ہیں۔ چنانچہ ابو بکر اور طلحہ بن عبید اللہ بن طیم بن مرہ سے، عبد الرحمن بن عوف اور سعد بن ابی وقاص بنی زہرہ سے، عثمان بن عفان بنی عبد شمس سے، ابو عبیدہ بن جراح بنی فہر بن مالک سے اور زبیر بن عوام بنی اسد سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان سب کو اپنے اپنے قبیلے میں وہ مقام حاصل ہے کہ اگر ان پر کوئی زیادتی ہوئی تو یہ قبیلے ان کی ضرور مدد کریں گے۔ اب اگر عمر ان سے اور ان کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جنگ کرے اور قریش کو ان کے خلاف بھڑکائے تو مکہ میں ایسی خانہ جنگی برپا ہو جائے گی جس کے مقابلے میں وہ خطرہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا جو مکے کی منزلت کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی دعوت سے لاحق ہو سکتا ہے۔ یہ اور اسی قسم کے خیالات حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو تنہائی میں پریشان رکھتے، لیکن جب وہ گھر سے نکلتے اور اپنی قوم کا انتشار دیکھتے تو ان کا جی چاہتا کہ اس فرقے کو بے خوبن ہی سے اکھاڑ کے پھینک دیں تاکہ مکے کا امن بحال ہو جائے۔ یہ خیال برابر ان کے دل میں آتا رہا، یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے متبعین کو حبشہ کی طرف ہجرت کا حکم دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب ان مسلمانوں کو اپنا گھر بار اور عزیز و اقارب چھوڑتے دیکھا تو ان پر رحم آ گیا اور تارکین وطن کی جدائی ان کے دل کا بوجھ بن گئی۔ مسئلہ اب ان کے نزدیک اور بھی اہم ہو گیا تھا۔ دل میں ایک طوفان اٹھا اور انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی دعوت سے نجات حاصل کرنے کے متعلق تفصیل سے سوچنا شروع کر دیا۔ وہ سمجھتے تھے کہ اگر انہیں اپنے ارادے میں کامیابی ہو گئی تو قریش کو اطمینان نصیب ہو جائے گا، اور صرف کعبے ہی کے نہیں بلکہ عرب کے تمام بت ان سے خوش ہو جائیں گے، اور اگر اس کے برعکس کوئی ناگوار صورت پیش آ گئی تو وہ قریش اور مکہ والوں کی خاطر اسے بھی ہنسی خوشی برداشت کر لیں گے، اس لیے کہ قریش ان کے عزیز ہیں اور مکہ ان کا وطن، اور عزیزوں اور وطن کی راہ میں جو مصیبت بھی پیش آئے وہ خوشگوار ہے اور محبوب بھی۔ اپنے اس فیصلے پر وہ مضبوطی سے قائم ہو گئے
लेकिन ये भूल गए कि मखलूक में अल्लाह जल्ला शानुहु की एक हिकमत है और वो हिकमत ये फैसला कर चुकी है कि उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की अक्ल उनके जोश गज़ब पर गालिब आए और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाकर वो फारूक बने जिनका नाम क़यामत तक लोग निहायत इज़्ज़त व एहतराम से लेते रहे। मशहूर है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु इब्न ख़त्ताब ने 45 मर्दों और 21 औरतों के बाद इस्लाम कबूल किया। बाज़ रिवायतों में ये तादाद ज़्यादा है और बाज़ में कम। अल्लामा इब्न कसीर ने अल बिदाया व निहाया में लिखा है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हबशा की हिजरत के बाद हल्का बगोशे इस्लाम हुए थे और मुहाजिरीन हबशा की तादाद माँ औरतों के 90 के करीब थी। जब ये मुसलमान हबशा की तरफ चले गए तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का इरादा लेकर आप और आपके सहाबा के ताक़ुब में अरकम रज़ी अल्लाह अन्हु के मकान पर पहुंचे जो सफ़ा में वाक़ था और उस वक्त वहां मर्द और औरतें मिलाकर 40 मुसलमान मौजूद थे। इस कौल की रोशनी में आप कह सकते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से पहले 130 मर्द-ओ-ज़न इस्लाम कबूल कर चुके थे। इस सिलसिले में ये आखिरी रिवायत है। इससे ज्यादा तादाद की जुस्तजू आपके लिए बेमानी साबित होगी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस्लाम क्यों कबूल किया, इसके मुताल्लिक़ रिवायतों में इख्तलाफ है, लेकिन सबसे मशहूर रिवायत ये है कि दावत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश में जो इफ्तराक पैदा कर दिया था, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु इससे बहुत परेशान थे। इसीलिए वो और उनके साथी मुसलमानों को तरह तरह की तकलीफें पहुंचाते थे कि वो इस नए दीन से बरगश्ता होकर अपने आबाई मजहब कबूल कर लें। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम को मशवरा दिया कि वो अपने दीन की हिफाजत के लिए कहीं और चले जाएं और हबशा की तरफ हिजरत करने की खास तौर पर नसीहत फरमाई, तो उन्हें जाते देखकर बेहद सदमा हुआ और वो उनकी जुदाई से बहुत घबराए। उम्मे अब्दुल्ला बिनते अबी हशमा कहती हैं, कसम बखुदा जब हम हबशा की तरफ हिजरत कर रहे थे, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु इब्न ख़त्ताब आए और मेरे पास खड़े हो गए। वो अभी तक अपने शिर्क पर कायम थे और हमें उनकी ज़ात से तरह तरह की अज़ियतें बर्दाश्त करना पड़ती थी। उन्होंने मुझसे कहा, उम्मे अब्दुल्ला जाना यकीनी है? मैंने कहा, हाँ कसम बखुदा हम ज़रूर अल्लाह की ज़मीन में निकल जाएंगे। तुम लोगों ने हमें बहुत सताया, हम पर जुल्म सितम के बहुत पहाड़ ढाए, यहाँ तक कि अल्लाह ने हमारे लिए निजात की राह पैदा कर दी। बोले, अल्लाह तुम्हारे साथ हो। जैसी रिक़त उस वक्त मैंने उन पर तारी देखी कभी ना देखी थी। इसके बाद वो चले गए। मेरा ख्याल है हमारे जाने से वो सख्त दिलगीर थे। जब उनके शाहर आए तो उन्होंने अपनी और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की गुफ्तगू उनके सामने दोहराई और कहा, मेरा ख्याल है वो इस्लाम कबूल कर लेंगे। उनके शाहर ने जवाब दिया, खत्ताब का गधा ईमान ले आए तो ले आए, मगर इस शख्स से उम्मीद नहीं। आगे चलकर इस रिवायत में है कि जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने बरादरान कौम को इंतहाई मुसीबतें और तकलीफ़ें बर्दाश्त करने के बाद तर्क वतन करते देखा तो अपने दिल में एक टीस सी महसूस की और उन्हें इस इब्तला से निकालने की तदबीरें सोचने लगे। उनकी अक्ल ने कहा, किसी फैसलाकुन कोशिश के बगैर इस मामले में कामयाबी मुमकिन नहीं, और उन्होंने उसी वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का मुसम्मम इरादा कर लिया कि इस इक़दाम के सिवा उनके नज़दीक कुरैश के इत्तेहाद की कोई सूरत न थी। चुनाचे एक दिन सुबह वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा से निमटने के लिए शमशीर बदस्त घर से निकले। ये उन्हें मालूम ही हो गया था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ अरकम रज़ियल्लाहु अन्हु के मकान में इक़ामत फरमा है और मुसलमानों की मजमूई तादाद 40 के लगभग है। अभी रास्ते में ही थे कि नईम रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अब्दुल्ला मिल गए। उन्होंने पूछा, कहाँ? बोले, मोहम्मद का किस्सा पाक करने जा रहा हूँ कि यही वो बेदीन है जिसने कुरैश में तफर्रुक़ा डाला, उनका अखलाक तबाह किया, उनके अकायद पर लान तान की और उनके देवताओं को बुरा भला कहा। मैं आज उसे कत्ल करके ही छोड़ूंगा। नईम रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, खुदा की कसम उमर, तुम अपने आप को धोखा दे रहे हो। क्या तुम ये समझते हो कि अगर तुमने मोहम्मद को कत्ल कर दिया तो बनी अब्द मुनाफ तुम्हें जमीन पर अकड़ते फिरने के लिए जिंदा छोड़ देंगे? पहले अपने घर वालों की तो खबर लो, फिर उनसे भी निमट लेना। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, मेरे घर वाले कौन? नईम रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया, तुम्हारे बहनोई और चचाजाद भाई सईद बिन जैद बिन अम्र और तुम्हारी बहन फातिमा बिनते खत्ताब। खुदा की कसम वो दोनों मुसलमान हो चुके हैं और मोहम्मद के दीन की पैरवी करते हैं। जाओ पहले उन्हें समझाओ। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु सीधे अपनी बहन के घर पहुंचे।
اس وقت خباب بن الارت رضی اللہ عنہ ہاتھ میں قرآن پاک کے اجزاء لیے سعید رضی اللہ عنہ اور فاطمہ رضی اللہ عنہا کو سورہ طٰہٰ پڑھا رہے تھے۔ عمر رضی اللہ عنہ کی آہٹ پا کر خباب ایک کوٹھڑی میں چھپ گئے اور قرآن پاک کے اجزاء فاطمہ رضی اللہ عنہا نے چھپا لیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خباب رضی اللہ عنہ کی آواز سن لی تھی۔ گھر میں آتے ہی کہنے لگے، یہ کیا ہو رہا تھا؟ فاطمہ نے کہا، کچھ نہیں۔ بولے، نہیں، خدا کی قسم مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ تم دونوں نے محمد کا دین قبول کر لیا ہے۔ یہ کہہ کر سعید رضی اللہ عنہ بن زید پر جھپٹے۔ بہن اپنے شوہر کو بچانے اٹھی تو انہیں اتنا مارا کہ لہو لہان کر دیا۔ جب نوبت یہاں تک پہنچ گئی تو وہ دونوں بولے، ہاں ہم مسلمان ہو گئے ہیں اور خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے ہیں، کر لو جو تمہارا جی چاہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی بہن کے جسم سے خون بہتے دیکھا تو اپنی زیادتی پر نادم ہوئے۔ بہن کو محبت کی نگاہ سے دیکھا اور بولے، لاؤ مجھے دکھاؤ جو ابھی تم پڑھ رہے تھے، دیکھو تو صحیح محمد کیا لایا ہے۔ بہن نے کہا، ہمیں تم سے ڈر لگتا ہے۔ بولے، ڈرو نہیں، اور دیوتاؤں کی قسم کھائی کہ پڑھ کر واپس کر دوں گا۔ فاطمہ نے وہ اجزاء انہیں دے دیے۔ پڑھ کے بولے، کتنا حسین اور کتنا بزرگ ہے یہ کلام۔ ان کی زبان سے یہ سن کر خباب کوٹھڑی سے نکل کر آئے اور کہا، خدا کی قسم اے عمر، مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے تمہیں اپنے نبی کی دعوت کے لیے منتخب کر لیا ہے۔ میں نے کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دعا مانگتے سنا تھا کہ یا اللہ، ابو الحکم بن حشام یا عمر ابن الخطاب کی قوت اسلام کے شامل حال کر، اور اے عمر، خدا بہرحال خدا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خباب سے کہا، خباب میری رہنمائی کرو کہ میں اسلام لے آؤں۔ خباب رضی اللہ عنہ نے کہا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ صفا کے قریب ایک مکان میں تشریف فرما ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تلوار ہاتھ میں لے کر چل پڑے اور اقامت گاہ نبوی پر پہنچ کے دستک دی۔ آواز سن کر ایک صحابی اٹھے اور کیواڑوں میں سے جھانک کے دیکھا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ تلوار ہاتھ میں لیے کھڑے تھے۔ وہ خوفزدہ ہو کر واپس ہوئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، باہر عمر ابن خطاب بدست شمشیر کھڑے ہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بن عبد المطلب نے فرمایا، آنے دو، اگر نیک ارادے سے آیا ہے تو بہتر، ورنہ اسی کی تلوار سے اس کی گردن اڑا دی جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا، آنے دو۔ صحابی نے انہیں بلا لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں آتا دیکھ کر اٹھے اور ایک کمرے میں ان سے ملاقات کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی چادر کا ایک کونا پکڑا اور زور سے جھٹکا دے کر فرمایا، ابن خطاب، تم کس ارادے سے آئے ہو؟ خدا کی قسم، اگر تم نے اپنی منمانی کی تو اللہ کا غضب تم پر نازل ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، یا رسول اللہ، میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ خدا اور اس کے رسول اور اس کی وحی پر ایمان لے آؤں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلند آواز سے اللہ اکبر کہا، جس سے صحابہ رضی اللہ عنہم کو معلوم ہو گیا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایمان لے آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام کی روایتوں میں یہ سب سے مشہور روایت ہے۔ اس کے بعد اس روایت کا نمبر ہے جو خود حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے منسوب کی جاتی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں اسلام سے کوسوں دور تھا، جاہلیت میں شراب پیتا تھا اور بڑے چاو سے پیتا تھا۔ ہماری ایک محفل جمتی تھی جس میں قریش کے اکثر نوجوان شامل ہوتے تھے۔ ایک رات میں اس محفل میں پہنچا تو وہاں کوئی نہ تھا۔ میں نے دل میں کہا، اگر میں مکہ میں فلاں میں فروش کے پاس جا پہنچوں تو شاید مجھے بہتر شراب مل جائے اور میں پی سکوں، لیکن وہ بھی مجھے نہ ملا۔ اب میں نے سوچا کہ چلو کعبے کے 7 یا 70 طواف کر لوں۔ اسی نیت سے مسجد میں پہنچا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے۔ رخ شام کی طرف تھا اور کعبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور شام کے درمیان تھا۔ آپ رکن اسود اور رکن یمانی کے درمیان نماز ادا فرما رہے تھے۔ آپ کو دیکھ کر مجھے خیال آیا، آپ کا کلام سننے کا یہ بہترین موقع ہے، سنو تو صحیح آخر آپ کہتے کیا ہیں۔ لیکن اندیشہ یہ تھا کہ اگر قریب گیا تو مجھے دیکھ کر آپ ڈر جائیں گے۔ اس خیال سے میں حجر اسود کی طرف غلاف کعبہ میں گھس گیا اور دبے پاؤں چلنے لگا۔ آپ نماز میں قرآن پاک کی تلاوت فرما رہے تھے۔ چلتے چلتے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل سامنے پہنچ گیا۔ اب میرے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان غلاف کعبہ کے سوا اور کچھ نہ تھا۔ قرآن پاک کی آیات سن کر میرے دل پر رقت طاری ہو گئی۔ میں رو پڑا اور اسلام میرے باطن میں در آیا۔
میں اپنی جگہ کھڑا رہا یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ختم کی اور گھر جانے کے ارادے سے روانہ ہوئے۔